अस्सलाम वालेकुम एहसन और वो तमाम लोग जो हमें सुन रहे हैं। मैं हूँ अरताज सैयद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एहसन कैसे मिजाज? वालेकुम सलाम अरताज भाई। अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी मिजाज गिरामी हुजूर मन कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक-ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है भाई। रावी चैन ही चैन लिखता है, बेगम करीब में नहीं है और मेरी नज़र बार-बार दरवाज़े की तरफ जाती है। मुझे लगता है कि आज इस वक़्त रिकॉर्डिंग बेहतर हो जाएगी, लेकिन अगर उन्हें मेरी आवाज़ उन्होंने सुन ली, तो शायद हो सकता है वो यहाँ चली आएँ। तो कुछ इस तरह का मामला है। जी। भाई भाई शुक्र है कि रावी चैन-चैन लिख रहा है। अगर रावी ने चीन-चीन लिख दिया तो फिर हम ना एशिया में रहने के काबिल नहीं रहेंगे। अच्छा, बहरहाल आपको और आपके तमाम चाहने वालों को और हमारे भी इस प्रोग्राम बेसाख्ता के चाहने वालों को प्रोग्राम बेसाख्ता में सबको आदाब, सबको अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जो जहाँ-जहाँ सुन रहा है कुर्रा अर्ज़ पर आप सबको प्रोग्राम बेसाख्ता में एहसन अली और ताज सैयद की जानिब से आदाब। अरताज भाई, आज कोई मौज़ू तो है नहीं, तो हम यार ट्विटर कहानी के हवाले से हम बात करते हैं ना, क्या कहते हैं? ट्विटर की क्या मामूलात आपके? ट्विटर पे ज़रा बताएँ ना कि आपका क्या तजुर्बा रहा? ट्विटर पे तो अहसन इतनी कहानियाँ हैं कि हमारे पास ऐसे-ऐसे मौज़ूआत हैं, अगर हम बात करना शुरू करें, तो शायद हमें जो है कोई स्पॉन्सर मिल जाए भई, बहुत अच्छे किस्म का। क्योंकि वहाँ पे तो इस तरह के मामलात होते हैं कि इतनी लड़ाई, झगड़े, इस कदर मसालेदार, लच्छेदार गुफ्तगू, शान का स्पॉन्सर तो हमें मिल ही जाएगा अगर हम कोशिश करें तो। शान वाले अगर सुन लें, तो हमें फ़ौरन दे देंगे। जी। अगर शान वाले ना भी सुने तो हम शान से खुद अब बोल देंगे, भाई हमारी कोई 10 मिनट की रिकॉर्डिंग करके अपनी फ़िल्म में लगा दो, बड़ी चलेगी और नेशनल के लेवल पे चलेगी शान की कहानी, क्या कहते हैं? शान से बोलेंगे आप तो फिर तो शान वाले मान ही जाएँगे, क्योंकि शान तो अब जो है सिर्फ़ कुछ ही लोगों के पास है। आप बोल सकते हैं भई शान से, क्या बात है आपकी ऐसा? जीते हैं शान से, मरते हैं शान से और हम हैं पाकिस्तान से अरताज भाई। अच्छा, ट्विटर पे बड़े ये आजकल मैं देख रहा हूँ आपकी पोस्ट है माशाल्लाह लड़ाई झगड़े से भरपूर। ये क्या घर की पिछले किस्त में हम डॉनगिरी का ज़िक्र कर रहे थे। घर के डॉन से आपका दिल नहीं भर रही है जो आप जाके वहाँ पे ब लड़ाई झगड़ों की नशिस्तों में जाके बैठ के मज़े ले रहे हैं? क्या चल क्या रही है अरताज भाई? अरे भई बात ये कि अभी जो हालिया नशिस्त हुई थी 14 अगस्त वाली, मैं भी गया था एक नशिस्त में एहसन, और बड़ी अच्छी नशिस्त थी। लेकिन बहुत ज़्यादा मुझे लगता है पाकिस्तान से मोहब्बत करने का अंजाम ये हुआ कि लोग आपस में लड़ने लग गए। और बहुत ज़्यादा लड़ाई बढ़ी, तो फिर दूसरे लोगों ने आकर उनकी सुलह करवाई कि खुदा के वास्ते 14 अगस्त है, आज तो मत लड़ो पाकिस्तानियों। फिर किसी ने ये गाना गाना शुरू कर दिया कि हम हैं पाकिस्तानी, हम तो जीतेंगे, हाँ जीतेंगे। हम हैं पाकिस्तानी, हम तो जीतेंगे, हाँ जीतेंगे। तो मैंने उनसे कहा कि भई बात ये है कि ये गाना इस तरह से नहीं है जिस तरह से आप सोच रहे हैं। हम तो जीतेंगे, आपस में लड़ के जीतेंगे नहीं। ये दुश्मनों से लड़ के जीतने की बात हो रही है। आप इसको शायद गलत समझ रहे हैं। लेकिन उस वक़्त तक लड़ाई हो चुकी थी हसन। मैं क्या करता? हाय हाय! पानी सर से निकल चुका था और बंदा डूब चुका था। और अगर बंदा डूब गया होगा तो उसकी तो साँस भी नहीं आ रही है अरताज भाई। ये साँस वैसे भी आपको पता है बर्बादिगान की तरह कम ही आती है। क्या कहते हैं? हाँ, भई ऐसा ही है अहसन। यानी ट्विटर के हवाले से अगर हम बात करना शुरू करें, तो अहसन हमें तो बहुत से शायर भी मिले। शायर हज़रात वहाँ पे आपको पता है दर्जनों के हिसाब से हैं। पत्थर उठाओ तो 3-4 तो फ़ौरन निकल आते हैं और 8-9 उनके नीचे दबे होते हैं, जो आहिस्ता-आहिस्ता निकल रहे हैं। एक शायर जो हैं उनसे अहसन मेरा थोड़ी-सी दोस्ती हो गई। इस हवाले से मुझे नहीं पता था कि वो शायर हैं, इसलिए मेरी उनसे दोस्ती हुई थी। लेकिन उन्हें ये पता चल गया कि मैं शायर नहीं हूँ और उन पे तनकीद नहीं कर सकता, तो रोज़ एक नए मतले के साथ मेरे डीएम में आ जाते थे और कहते थे, "अरताज भाई, ये मतला देखिए।" और वो मतला फेंक देते थे मेरे पास। मैंने एक दिन तो बर्दाश्त कर लिया, एक दिन ऐसा हुआ कि 2-3 मतले उन्होंने एक साथ फेंक दिए और मैंने उनसे कहा कि हुज़ूर बात ये है कि वो जो पहले वाला मतला आपने मुझे भेजा था, बाखुदा उसको पढ़ने के बाद से 1 हफ्ते तक मुझे मतली रही है और मेरी गुज़ारिश है कि मतला बीच में मत ला। ये मतला बीच में मत ला, अल्लाह का वास्ता है। बहुत खफ़ा हो गए, कहेंगे आप ये क्या कह रहे हैं? मैंने कहा मैं सही कह रहा हूँ, मैं शायर नहीं हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ, मेरा पीछा छोड़ दो खुदा के वास्ते। तुमने देखा है कि किस किस्म के मतले तुम मुझे भेज रहे हो। खफ़ा हो गए, नाराज़ हो गए, फिर तो उसके बाद से बात ही नहीं की उन्होंने अहसन। हो सकता है मछली का शिकार हो गए अरताज भाई आपको मतलब भेजते-भेजते, मुमकिन है, मुमकिनात में से।
पता नहीं मतली का शिकार हुए या नहीं हुए, मुझे तो हो गई थी और उसके बाद से तबीयत खराब रही और मतले के बाद से मैं पतला हो गया हूँ। सूख के बिल्कुल काँटा हो गया हूँ, लेकिन शायरों की दोस्ती भी बड़ी देख के करनी चाहिए ऐसा, हर एक से नहीं कर सकते आप। अरे भैया, हम खुद शायर हैं अरताज भाई। यकीन कीजिए, मुझे एक दोस्त मिले और मिलते रहते हैं, तो हम नशिश में बैठे हुए थे, तो उनसे मेरी पहली मुलाकात थी, तो मुझसे तारुफ के तौर पर उन्होंने कहा जी आप, मैंने कहा मैं भी इसी नशिश में होता हूँ, हल्का अब आपके नशिश में। कहने लगे भाई हमारी गजल सुन ली अगर आप शायर हैं। वो आप सही कह रहे हैं, उन्होंने पूरी गजल सुने और उस गजल के भी कुछ तकरीबन 20 के करीब अशार थे, और एक एक शेर उन्होंने 3 3 दफा पढ़ा। और हम मासूम बन के बैठे रहे और वाह वाह करते रहे। अर्थात भाई सही कह रहे हैं, वो एक रेल का सफर मुझे याद आ गया कि एक रेल के सफर में एक बराबर वाले मुसाफिर ने कहा कि भाई मैं शायर हूँ, दूसरे वाले ने कहा मैं बहरा हूँ। तो ये होता है हमारे साथ अर्थात भाई, शोरा के पास। अच्छा होता अगर ऐसा होता, हम तो ये भी नहीं कह सकते। मुझसे किसी ने पूछा है एहसन कि अरताज भाई, आप तो शायर नहीं हैं। मैंने कहा जी, नहीं हूँ। अरताज भाई, आपकी उर्दू भी इतनी शानदार तो नहीं है। मैंने कहा जी, जी बिल्कुल नहीं है। कि अरताज भाई, आपका ख़्याल भी इतना अच्छा नहीं होता। मैंने कहा भाई नहीं होता, फिर क्या मुसीबत हो गई? ठीक है, अरताज भाई ये बताइए, ये शौरा से आपकी दोस्ती कैसे हो जाती है? ये शायर हज़रात आपसे इतनी मोहब्बत कैसे करते हैं? मैंने कहा कमाल बात कर दी आपने। इन किस किस्म की बात कर रहे हो भाई? मैं कहा जॉन साहब के ज़्यादातर दोस्त वो थे जो शायरी नहीं करते थे। तो शायरों से दोस्ती करने के लिए शायरी का आना ज़रूरी नहीं है, उनके जैसी हरकतों का होना ज़रूरी है। भाई जॉन साहब की आपने बात की तो मुझे जॉन साहब का शेर याद आ गया इस हवाले से कि शाम ही से दुकानें दीद है बंद और नहीं नुकसान तक दुकान में क्या। तो दुकान में नुकसान ही नहीं है तो उनको तो खैर, जॉन साहब क्या, मैं आज की नशिश का खात्मा, ये खात्मा क्यों निकलता है ताज भाई, ये खात्मा क्यों निकल रहा है बार बार, ये बताएं मुझे, हर किस्म में मुझसे खात्मा निकलता है, ये मेरा खात्मा क्यों अटक गया मुझे ऐसा लगता है कि खात्मा निकलने के बजाय होना चाहिए अब, हो जाए एक बार, बस। है। हाँ, मैं मैं चाहता था कि मैं इख्तिताम करूं। अच्छा बहरहाल, तो अर्थात भाई वो एक विशेष थी ना, उसमें आपको कोई शायर टकरा गए थे और वो कहने लगे कि वो गालिब का कुछ कलाम पढ़ेंगे, तो उसके बाद कुछ मामला कुछ गड़बड़ा गया था, वो क्या क्या किस्सा था वो? हिंदुस्तान से उनका ताल्लुक था, शायद। अब वो जैसे ही उन्होंने गालिब की ग़ज़ल पढ़ने के बाद जो है इधर-उधर देखना शुरू कर दिया कि किसी को मैं देख लूँ, कोई बात हो जाए। तो मैं नज़र आ गया उनको, मेरी मुसीबत आ गई भाई। कहने लगे, अरताज भाई, आप कुछ कहें, आप इस पे कोई तबसरा करें अरताज भाई, आप कुछ कहेंगे, आप कोई तबसरा करेंगे, आपकी राय होगी, तो मेरी इस्लाह हो जाएगी। मैं बोलना नहीं चाह रहा था। असल में खामोश रहना चाहता था, लेकिन उसने मुझे इतना मजबूर कर दिया कि मैंने कहा, "भई बात ये है, जिस तरह से आपने गालिब की ये ग़ज़ल पढ़ी है, मैं समझता हूँ यहाँ इस्लाह से ज़्यादा असलहे की ज़रूरत है और उसका बेदरेग इस्तेमाल होना चाहिए।" ये कहना था, मुसीबत हो गई, अजीब-सी नशिस्त का माहौल हो गया, भगदड़ मच गई, मेज़बान ने मुझे डीएम करना शुरू कर दिया, "ये क्या कह दिया आपने? किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं?" और मुझे वहाँ से निकलना पड़ा। अरे सही तो कहा मैंने। मुसीबत हो गई, गालिब मौजूद नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। वो होते तो फिर खुद बताते कि कैसे पढ़ी है उन्होंने उनकी ग़ज़ल। जी। अरे भाई मैं तो शुक्र अदा करता हूँ कि ये ट्विटर जो है वो गालिब और मोमिन ज़ौक़ के ज़माने में नहीं था, वरना यकीन कीजिए तमाम शोरा अपना, क्या सोचिए ज़रा, एक लम्हे तसव्वुर में जाइए और सोचिए चश्मे फलक पे ये मंज़र बुलंद हो रहा है कि ट्विटर मौजूद है, गालिब बहादुर शाह ज़फ़र बैठे हुए हैं दरबार में और मुशायरा चल रहा है और पोस्ट लगी हुई है। गालिब अपनी पोस्ट देख रहे हैं, उस पे देख रहे हैं, कमेंट पढ़ रहे हैं। कैसा मंज़र होगा अरताज भाई, मोमिन उस पे कमेंट कर रहे हैं, ज़ौक़ उस पे कमेंट कर रहे हैं और दीगर शोराए कराम उस पे कमेंट कर रहे हैं। कैसा कैसा मंज़र होगा? हाँ, फिर सभी देख रहे होंगे, फिर वो ये जो नैयर साहब के साथ जो सिलसिला हुआ था, वो तो कोई नहीं पूछेगा, फिर सिर्फ़ शोरा हज़रात की ही गुफ्तगू हो रही होगी कि ये जो शायर हज़रात हैं, क्या करते फिर रहे हैं। अरे! अच्छा याद आया भई, उस दिन नशिश में हुँ, बात हो रही थी अपना एहसन, हुँ, ये कमर साहब के हवाले से कि उनको अगवा कर लिया गया और उनसे हुँ। ज़बरदस्ती जो है ज़बरदस्ती की गई उनके साथ और इस हवाले से बड़ा चर्चा रहा, बहुत गुफ्तगू रही भई। और मेरी नज़र से ये खबर गुज़री तो मुझे तो कुछ अजीब-सा लगा। हमने तो सारी ज़िंदगी यही सुना था कि गन पॉइंट पे जो है घड़ी उतरवाते हैं या चूड़ियाँ उतरवाते हैं। ये कपड़े उतरवाते हैं, मुझे लगता है कि कमर साहब को शायद गलतफ़हमी हो गई, वो जल्दी में थे भई। यही वजह हुई होगी। आपका क्या ख़्याल है इस बारे में? उन्होंने फरमाया है कि भाई जब मैं जाऊँगा तो इस दुनिया में गालिब और जॉन के बाद मुझे याद किया जाएगा। अब पता नहीं बहरहाल सही कहते हैं, गलत कहते हैं, ये तो वल्लाह आलम बिस्सवाब, वही जाने और उनका रब जाने। नहीं, अभी भी जानते हैं लोग उनको। वो जाने की क्या बात कर रहे हैं, वो तो ज़्यादा मशहूर है मैं समझता हूँ।
غالب اور جان کا ذکر کم ہو رہا ہے، انہیں کا ذکر ہو رہا ہے، اور نیا ڈرامہ بھی ان کا آ رہا ہے آج کل بھائی، اس کی بڑی دھوم ہے، اور اس میں بھی ایک ڈان ہے، ہم نے پچھلے قسط میں ڈان کا ذکر کیا تھا، تو وہ ڈان تو میرے ذہن سے نکل ہی گیا۔ خیر، اچھا یہ جینٹل مین کی بات کر رہے ہیں آپ، جینٹل مین کی بات کر رہے ہیں ہاں، نا؟ وہی اور اس میں جو نام ہے نا منا، وہ نام مجھے بڑا اچھا لگا۔ احسن، کسی زمانے میں لوگ ہمیں منا کہہ کے پکارتے تھے، اتنا برا لگتا تھا، لیکن وہ تو بھلا ہو تیزاب فلم کا، جس میں انیل کپور منا بنا تھا، میں اس واہ، وقت منا سا تھا، تو اس لیے مجھے سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ منا جو ہے ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اس قدر شاندار چلا آ رہا ہے منا، تڑی پار ہو گیا بھائی، تڑی پار ہو کے وہاں سے چلا آ رہا ہے، کیا خوبصورت سا دور تھا وہ، اچانک مجھے یاد آ گیا۔ لیکن ہم ٹویٹر کی طرف چلتے ہیں دوبارہ، تو بھائی ٹویٹر پہ تو عجیب و غریب ماحول ہے، اور اردو کے حوالے سے میں گفتگو کر رہا تھا، ایک صاحب بڑے خفا ہو گئے، احسن احسن آپ کو تو پتا ہے بھائی، ہم تو صرف بول رہے ہیں اردو، اب کیسی بول رہے ہیں یہ ہمیں نہیں پتا، ہم نے جیسی سنی ہے باخدا ویسی ہی بول ہوا یہ کہ گفتگو ہو رہی تھی، تو ایک صاحب کہنے لگے ارتاش بھائی آپ کی اردو اتنی اچھی نہیں ہے، میں نے کہا حضور اردو تو آپ کی اچھی ہے، ہماری صرف زبان اچھی ہے، احسن یہ کہنا واہ، تھا، قدر جھگڑا ہوا، اس قدر جھگڑا ہوا، وہ ڈی ایم میں آ گئے میرے، کہیں ارتاش بھائی یہ کیسے کہہ دیا آپ نے، میں نے کہا کیا کیسے کہہ دیا، کہیں نہیں اس طرح سے بدتمیزی کیسے کر دیا آپ نے، میں نے کہا میں نے کیا کیا حضور، آپ کی تعریف کی ہے، کہیں نہیں نہیں نہیں، اس کے بعد جو جملہ کہا ہے آپ نے، میں نے کہا آپ کو نہیں لگتا کہ میری زبان اچھی نہ ہوتی تو میں آپ کی تعریف کرتا، بڑی مشکل سے میں نے ان سے جان چھڑائی احسن، اللہ کا شکر ہے کہ جملے اوپر سے آ جاتے ہیں، آمد ہو جاتی ہے، بچ گیا۔ شکر ہے آمد ہو رہی ہے، اور اب آمد والے آدمی، اگر اب آورد والے ہوتے تو آپ کی جان اٹکی رہ جاتی سولی پہ، اور بجائے کوئی یار چلے والا فیض والا معاملہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہوتا ارتاج بھائی، اگر آپ کی یہ ذرا سی بھی گنجائش پیدا نہ ہوتی نا، اور آورد والا معاملہ اگر آپ کر رہے ہوتے کہ جی بنا بنا کے جملے بول رہے، تو بے ساختگی آپ کی کام آ جاتی ہے، دیکھ رہے ہیں آپ کی یہ، اسی لیے ہم نے اس پروگرام کا نام بھی بے ساختہ رکھا ہے، ہم ہیں ہی بے ساختہ لوگ۔ بے ساختہ میں ایک اور بات بھی مجھے جو ہے نا میرے ذہن میں آ رہی ہے، بے ساختہ کرنے والا ہوں میں، یہ جو آپ بار بار سگریٹ اپنی جلا رہے ہیں نا، سلگا رہے ہیں، آپ سگریٹ سلگا رہے ہیں، بیگم ہمیں سلگا رہی ہیں، بار بار مجھے نظر آ رہا ہے، دروازے میں سے جھانک کے دیکھ رہا ہوں، ادھر سے ادھر ٹہل رہی ہیں بلی کی طرح، کبھی وہاں جاتی ہیں، کبھی جاتی ہیں، کبھی وہاں جاتی ہیں، کبھی یہاں جاتی ہیں، اندر آ جائیں گی اچانک، ساری ریکارڈنگ دھری کی دھری رہ جائے گی ایسے۔ میں آپ کو سناتا ہوں جان صاحب کے جو ہے 2 اشعار میرے ذہن میں آ گئے، جان صاحب کی بات ہو رہی ہے، اس قدر خوبصورت انداز سے وہ کہتے ہیں، میں آپ کی طرح تو نہیں پڑھتا، لیکن بہرحال کوشش کرتا ہوں، گرتا پڑھتا پڑھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، خود کو ہم بدلتے ہیں، ٹھیک ہے، خود کو ہم بدلتے ہیں، شکریہ مشورت کا چلتے ہیں، شکریہ مشورت کا چلتے ہیں، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے، جو بھی خوش ہے، ہم اس سے جلتے ہیں۔ جان صاحب کا کمال ہے بھائی، جان صاحب ہی کہہ سکتے ہیں اس طرح کی شاعر، ہم بھی جلتے ہیں، ہم بھی بہت جلتے ہیں، جب وہ جلاتی ہیں احسن میں بتا نہیں سکتا، اتنا جلتے ہیں، اتنا جلتے ہیں، اتنا جلتے ہیں، میں تو پورے سسرال والوں سے جلتا ہوں، میں کیا کہوں؟ جی۔ میں عرض کر رہا تھا آج بھائی کہ جان صاحب کا آپ ذکر کر رہے تھے، تو جان صاحب کے اگر آپ نے اشعار پڑھے، تو جان صاحب کا اشعار پڑھتے پڑھتے اگر میں آپ کو جان صاحب کے خود اشعار نہ سناؤں، ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اگر آپ حکم دے دے دیں میرے خیال میں تو۔ نہیں نہیں، حکم کی ضرورت ہی نہیں ہے، جان صاحب کی بات ہو رہی ہے، اور آپ اور میں دونوں جان صاحب کو بہت پسند کرتے ہیں، جی پڑھ جائیں آپ جان صاحب کو، جی۔ فرماتے ہیں کہ عمر گزرے گی امتحان میں کیا، داغ ہی دیں گے مجھ کو دان میں کیا، میری ہر بات بے اثر ہی رہی، میری ہر بات بے اثر ہی رہی، نقص ہے کچھ میرے بیان میں کیا، اور مجھ کو تو کوئی ٹوکتا بھی نہیں، یہی ہوتا ہے خاندان میں کیا، اور اپنی محرومیاں چھپاتے ہیں ہم غریبوں کی آن بان میں کیا، اور خود کو جانا جدا زمانے سے، آ گیا تھا میرے گمان میں کیا، اور بولتے کیوں نہیں میرے حق میں، ارتاج بھائی بولتے کیوں نہیں میرے حق میں، آبلے پڑ گئے زبان میں کیا، اور دل کے آتے ہیں جس کو دھیان بہت، خود بھی آتا ہے اپنے دھیان میں کیا، اور وہ ملے تو یہ پوچھنا ہے مجھے، وہ ملے تو یہ پوچھنا ہے مجھے، اب بھی ہوں میں تیری امان میں کیا، اور یوں جو تکتا ہے آسمان کو تو، یوں جو تکتا ہے آسمان کو تو، کوئی رہتا ہے آسمان میں کیا، اور ہے نسیم بہار
گردآلود، اس شعر کو پڑھنے سے پہلے میں بہت سنجیدگی سے میں چاہوں گا کہ جو بھی اپنے پرانے ایک لمحے کو اپنی آنکھ بند کیجیے اور سوچئے کہ آپ اپنے پرانے گھروں کو یاد کیجیے، جہاں دالان ہوتے تھے، جہاں آپ کا کمرہ ہوتا تھا، جہاں آپ اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ رہتے تھے، اور اس کے بعد آپ ہجرت کر گئے یا اپنے گھر بدل لیا یا آپ کہیں اور کسی اور علاقے، اچھے علاقے میں منتقل ہو گئے، اور اس گھر کو سوچئے اور یہ شعر سنیے کہ ہے نسیم بہار گرد آلود، ہے نسیم بہار گرد آلود، خاک اڑتی ہے اس مکان میں کیا، خاک اڑتی ہے اس مکان میں کیا، یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، تاج بھائی یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا، عمر گزرے گی امتحان میں کیا۔ جناب جان بھائی۔ کیا بات ہے احسن، بہت عمدہ آپ نے جان صاحب کا کلام سنایا، میرا پسندیدہ۔ لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج کی اس ریکارڈنگ میں تھوڑی سی گڑبڑ لگ رہی ہے، کچھ آوازوں کا جو ہے مختلف سی، پھر نیٹ کا بھی تھوڑا سا مجھے لگتا ہے مسئلہ درپیش ہے۔ اس حوالے سے سننے والوں کو شاید مشکل ہوگی، اس کے لیے میں پیشگی معذرت چاہتا ہوں ان تمام لوگوں سے جو اس ریکارڈنگ کو سنیں گے، کیونکہ میں بہت اچھا ایڈیٹر نہیں ہوں باخدا۔ میری زبان کی کاٹ اور میرے کام کی کاٹ بہت مختلف ہے۔ میں بیٹھ کے اس کو سر توڑ کوشش کرنے کے باوجود بھی شاید بہت اچھا ایڈٹ نہیں کر پاؤں گا، تو میں نے اس پروگرام میں ہی معذرت کر لی ہے احسن۔ بیچ میں آواز رک رہی تھی، تھوڑا سا اور مسئلہ ہو رہا تھا، یہ آہستہ آہستہ چل کے صحیح ہوگا۔ کیسے ہوگا، کب ہوگا، کتنا ہوگا، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن آپ نے پڑھا بہت عمدہ، اور جان صاحب کی کیا بات ہے، ان کی شاعری کی کیا بات ہے، اور ان کا انداز ایک منفرد پڑھنے کا، کیا کہنا؟ جی۔ جون صاحب پہ تو پوری نشست کریں گے ہم انشاءاللہ، لیکن فی الحال مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ چلے تو کٹ ہی جائے گا سفر، ارتاج بھائی آہستہ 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 کٹ جائے گا سفر۔ ارتاج بھائی کوئی نہیں، کوئی آپ اچھے تدوین کار ہیں، میں نے آپ سے میں سیکھ رہا ہوں تدوین، کس طرح سے تدوین ہوتی ہے، کس طرح سے کاٹا جاتا ہے، اور کس طریقے سے دوسرے کو بھی کاٹا جا سکتا ہے۔ ارتاج بھائی یہ میں سب سیکھ رہا ہوں آپ سے۔ مجھے پھنسا دیا ہے آپ نے اس چکر میں، مجھے لگا دیا اچھا خاصا میں کام کر رہا تھا، اور یہ ایک عجیب سا ہی میرے لیے تجربہ ہے، اور اس تجربے میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ رحم فرمائے، نہ جانے کتنی غلطیاں کس کس چیز کی ہو رہی ہوں گی۔ کچھ تو اس فنی خرابی میں فنی یا فنی کہہ لیں اس کو، یہ ہو رہا ہے۔ دوسری ساری توجہ جو ہے وہ کبھی دروازے کی طرف ہوتی ہے کہ کہیں ڈاکٹر صاحبہ نہ چلی آئیں، اور کبھی آپ کی طرف ہوتی ہے۔ لیکن بہرحال اس حوالے سے نشست بہتر ہو گئی ہے، اور بہت اچھا لگا احسن۔ اس کو ہم اختتام کی طرف لے کے جاتے ہیں، اور میں ان تمام لوگوں کا جو ہمیں سن رہے تھے اپنی جانب سے شکریہ بھی ادا کر دوں، اور ہم کوشش کریں گے آپ اپنے خیالات کا اظہار کرتے رہیں اور ہمیں بتاتے رہیں کہ اس پروگرام کو ہم مزید کیسے بہتر بنا سکتے ہیں، اور باقی یہ کہ احسن آپ اس میں اپنے آخری کلمات شامل کریں تاکہ پھر ہم اختتام کی طرف جائیں۔ شکریہ۔ بہت جی۔ شکریہ ارتاج بھائی، بہت محبت، بہت عنایت، ایک دفعہ پھر یہی سارے ہماری اس گفتگو کا عنصر یہی ہے، ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہم آپس میں لوگوں کی خواہش تھی، دوستوں کی خواہش تھی کہ آپ بات چیت کرتے تو کیوں نہ اس کو ریکارڈ کیا جائے۔ میں جانتا ہوں کہ اس قسم میں تھوڑی سی شاید تکنیکی طور پہ کچھ ہوتا ہے، دنیا جہان کے ساتھ ہوتا ہے، بھائی ہمارے ساتھ بھی ہو گیا، لیکن بہرحال آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ، آپ سب بہت اچھے لوگ ہیں، اپنے گھرانوں میں خوش ہیں، اپنے اپنے گھر میں یہ جو ہم تھوڑی بہت طنز و مزاح کی بات کرتے ہیں، یقین کیجیے کہ ہم بہت خوش ہیں اپنے گھروں میں، لیکن بس ایسی گفتگو کے ساتھ ایسی خوشی کے ساتھ ذکر کرتے ہیں کہ اپنا دل بہلاتے ہیں، کسی کو ہنساتے ہیں، اور تہذیب کے ساتھ ہنسانے اور ہنسنے کا معاملہ رکھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ بےہودگی یا کسی قسم کی ایسی بدمزگی نہ ہو، سننے والے سن کے ایسے نہ سوچیں کہ یار یہ کس قسم کی گفتگو ہو رہی ہے، لیکن بہرحال آپ کی محبتوں کا، آپ کے سب چاہنے والوں کا جو ہمیں سنتے ہیں، آپ کا بہت شکریہ، ایسے سنتے رہیں، آہستہ آہستہ ہاں چلتا رہے گا، میں نے ابھی کہا کہ چلے تو کٹ ہی جائے گا سفر، انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم مزید بہتر ہوں گے۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے گرد و نواح میں جتنے اطراف میں لوگ رہتے ہیں، اپنے گھر والوں کا، اپنے پڑوسیوں کا، سب کا خیال رکھیں، اور اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر کے اور خوش و خرم زندگی گزاریں۔ بہت شکریہ، اپنا بہت خیال